बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कामरान मिन्हास और आप देख रहे हैं इब्ने आदम यूट्यूब चैनल। महरुल हराम का महीना चल रहा है और रुफियात भी ज़्यादा हैं और कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं था कि हम जो है किसी किस्म की कोई वीडियो डालें, मगर कुछ चीज़ें मेरे सामने ऐसी आई हैं जिनका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। इब्ने आदम यूट्यूब चैनल का मकसद यही है कि अपने पाकिस्तान, अपने शहर, अपने लोगों की हिफाजत के लिए, उनमें के हक में बोलने के लिए जो है इब्ने आदम आवाज़ बुलंद करे। तो वक्त ऐसा था और मजबूरी थी कि इस बात पे जो है ज़रूर बात की जाए, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ़ अपनी सस्ती शोहरत के लिए और सिर्फ़ जो व्यूज़ बढ़ाने के लिए और मुख्तलिफ जो भी उनके प्लान्स हैं, पैसा उसके पीछे मकसद है, यूट्यूब से पैसा कमाना, तो उसके लिए जो वो कुछ ऐसी अजीब अजीब हरकतें करते हैं और अजीब अजीब बातें करते हैं जिसका जवाब देना ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि जो हमारे इदारे हैं, ख़ास तौर पर मैं भी बात करूँगा पुलिस की। पुलिस एक डिसिप्लिन फोर्स है, खामियां अपनी जगह है, लेकिन बहुत सारी खूबियां भी हैं हमारी कराची पुलिस में। तो वो मजबूर होते हैं कि वो खुद अपनी ज़ुबान से जो है अजीब अजीब लोगों की बातों का जवाब नहीं दे सकते। तो इस बात पर जो है इब्ने आदम को ये हक हासिल है कि वो अपनी पुलिस का भी डिफेंस करें, अपने इदारों का भी डिफेंस करें, अपने लोगों का भी डिफेंस करें, और जो हर्जा सराई करते हैं गलत किस्म के लोग, उन्हें जो है बेनकाब करें। मज़ीद वीडियो को आगे देखने से पहले आप इब्ने आदम यूट्यूब चैनल को देखते रहें, उसे सब्सक्राइब करें, उसे लाइक करें, इस पर कमेंट्स करें, ताकि जो हमारी आवाज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे जा सके। क्योंकि इब्ने आदम मज़लूम की आवाज़ है और ऐसे लोगों की आवाज़ है जो बोल नहीं सकते, उनके लिए बोलने की आवाज़। गुज़श्ता दिनों इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसने कराची के शहरियों को भी जो है गम में मुब्तला कर दिया। पाकिस्तान के तमाम शहरी जो है इस गम में शरीक थे और ख़ास तौर पर जो हमारी सिंध पुलिस है उस पर तो एक क़यामत टूट पड़ी। कॉरपोरेशन अजीज़ाबाद थाने की हदूद करीमाबाद के इलाके में DSP अली रज़ा को सफ़ाक दहशतगर्दों ने दहशतगर्दी करते हुए शहीद किया। बाकायदा उनको टारगेट किया गया, बाकायदा प्लानिंग से जो है उन्हें निशाना बनाया गया। मैं बजाते खुद उस स्पॉट पर पहुंच गया था और मैंने जो है वहां पर तकरीबन 5 से 6 घंटे तक जो है अपने चैनल के थ्रू जो है कवरेज की। जो आगाही के सफ़र के हम मुसाफिर हैं, हमने जो है पल पल की खबर जो है नाजरीन को वहाँ से पहुँचाई और हम वहाँ से लाइव भी रहे और अपनी आंखों से जो है सारे मनाजिर वहाँ पर देखते रहे। मैंने वहाँ पर जब अपने पुलिस जवानों को देखा और जब मैंने शहीद अली रज़ा का वहाँ पर खून देखा, तो आप यकीन करें कि मेरी आंखें भी जो है डबडबा गई थी कि किस तरह से टारगेट करके कत्ल किया गया। क्या हो गया, तो फौरी तौर पर ये खबर जो है जंगल की आग की तरह जो है शहर भर में और पूरे पाकिस्तान में फैल गई थी और फौरी तौर पर जो है वहाँ SSP सेंट्रल ज़िशान सदीकी पहुँच गए थे। उसके अलावा थाना SHO अजीज़ाबाद इमरान आफरीदी भी फौरी तौर पर वहाँ पहुँच गए थे। बाकी जो दीगर मुतल्लिका अफसरान हैं, DSPs हैं, वो भी वहाँ पर पहुँच गए और कुछ ही देर बाद जो है जब शहीद अली रज़ा और उनके साथ शहीद होने वाले गार्ड की जो है उन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया था और उनकी शहादत हो गई थी, वहाँ पर जो है DIG CTD आसिफ एजाज शेख भी पहुँच गए और क्राइम सीन यूनिट ने भी जो है अपना काम बड़ी तनदही से वहाँ पर अंजाम दिया। और जो देरीना साथी थे DSP अली रज़ा के, खुर्रम वारिस भी वहाँ पर तशरीफ़ लाए और राजा उमर खिताब भी आए, दीगर जो CTD के एहलकार हैं वो भी वहाँ का विज़िट करते रहे। मैंने हर शख्स के चेहरे को वहाँ पर उस वक्त देखा, जो भी पुलिस के अफसरान थे। एक गम था, एक तकलीफ़ थी, एक दुख थी, एक गम था और एक हसरत थी कि इंशाअल्लाह DSP अली रज़ा को शहीद करने वालों से बदला लिया जाए। और आप यकीन करें कि जब DIG आसिफ एजाज शेख मीडिया से बात कर रहे थे तो मेरी भी आंखें जो उस वक्त जो है छलक पड़ी थी। यकीन करें वो रो रहे थे। उससे पता चलता था कि वो अपने जूनियर से कितनी मोहब्बत करते हैं। आसिफ एजाज शेख साहब से मुझे कोई ज़ाती काम नहीं है और आसिफ एजाज शेख साहब इंशाअल्लाह ये बोल भी सकते हैं कि ना मैंने कोई अपना ज़ाती काम उन्हें कभी बोला है,
اپنی خبر کے حوالے سے ضرور ان سے بات ہوئی ہوگی، نہ میں نے کبھی ان سے کوئی ریکویسٹ کی ہے کہ یہ کرا دیں یا وہ کرا دیں. مجھے یعنی درباری بننے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اور سی ٹی ڈی کی جو بڑے بڑے نام ہیں، محترم مظہر مشوانی صاحب، راجہ عمر خطاب صاحب، چودھری صفدر صاحب جو اس وقت بڑے مشہور نام ہیں، یا راجہ خالد صاحب جو شہید ڈی ایس پی اسلم کے ساتھ انہوں نے کافی وقت گزارا ہے. الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ نہ ہم نے ان سے کبھی ذاتی کام لیا، نہ ان سے کوئی فرمائش کی. تو اس لیے ہم جو بولیں گے وہ حق بولیں گے اور سچ بولیں گے. تو سی ٹی ڈی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کی، اور وہ پورے کا پورا جو ہے سوگ کا شکار تھا. محکمہ پولیس جو ہے سوگ کا شکار تھی. جو ہمارے دوست ہیں تھانوں میں بھی، ان سے بھی جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے بہت زیادہ دکھ کا اظہار کیا. اور ڈی آئی جی آصف اعجاز شیخ نے وہاں پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا تھا ڈباتی آنکھوں کے ساتھ، آنسوں سے بھری آنکھوں کے ساتھ، کہ ہم بدلہ لیں گے. اور یہی ہر پاکستانی کہہ رہا ہے کہ ہم ضرور بدلہ لیں گے انشاءاللہ. جو بھی کالعدم تنظیمیں یا جو بھی ہمارے ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، جو بھی ہماری فورسز کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، جو بھی ہماری پولیس کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، انشاءاللہ انہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. ایک دہشت گردی کے وار میں وہ کامیاب ضرور ہو گئے، لیکن وہ یہ نہ سمجھیں کہ وہ کامیاب ہو گئے، وہ ناکام ہیں اور انشاءاللہ ناکام رہیں گے. اور ہم اپنے ملک و قوم کی حفاظت کرتے رہیں گے پولیس کے ساتھ مل کے اور دیگر سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کے. تو یہ تصویر میرا آپ کو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کتنا دکھی تھا اور کتنا چاہتا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کہ جلد سے جلد جو ہے ڈی ایس پی علی رضا کے جو قاتل ہیں ان کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا ملے، اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. لیکن دوسری جانب کچھ لوگ جن میں محترم جناب ایک حنیف دوامی صاحب ہیں، جن کے بارے میں میں نے بہت کچھ سن چکا ہوں میں پرانے لوگوں سے. پرانے لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ مبینہ طور پر ان کا کراچی میں کیا کردار تھا اور وہ کس قسم کے صحافی تھے. لیکن وہ ان کا جو ایک مخبر ہے دیوان جی، تو اس دیوان جی کو بھی میں جانتا ہوں الحمدللہ. ایسا نہ ہو کہ کسی دن میں دیوان جی کا نام یا لوں. تو ان کو خبر کرنے کا حق حاصل ہے، بولنے کا حق حاصل ہے. بھلے وہ ابھی بیرون ملک مقیم ہے، رہے، اچھی بات ہے، اللہ انہیں اور کامیاب کرے. لیکن ان کو یہ حق ہرگز حاصل نہیں ہے کہ وہ ہماری پولیس کو نشانہ بنائے، ہمارے لوگوں کو نشانہ بنائے، ہمارے لوگوں پہ گھٹیا اور غلط قسم کے الزام لگائے. ہمارے لوگ سے مراد یہ پولیس ہماری ہے، یہ رینجز ہماری ہے، یہ سیکورٹی فورسز ہمارے ہیں، یہ تمام ادارے ہمارے ہیں. تو انہوں نے ایک ویڈیو بیان میں بہت کچھ فرمایا. ذرا وہ ان کا جو پروگرام ہے اس میں یہ ویڈیو چلی ہے جس سے بہت سے لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے. یہاں تک کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کی دل آزاری کے علاوہ عام لوگوں کی بھی دل آزاری ہوئی ہے. اور اس میں انہوں نے یہاں پر کراچی میں میسیج چلائے، سینئر صحافی کا تجزیہ، ایس ایس پی سہولت کار نکلا. یار کوئی شرم، کوئی حیا ہوتی ہے. افسوس کی بات. اب کیا ایس ایس پیز کا یہ کام رہ گیا ہے کہ وہ جو ہے اپنے جو جونیئرز ہیں ان کا قتل ہو جائے، ان کو شہید کر دیا جائے تو اس میں سہولت کاریاں کریں گے. تو خدا خوف کرو، کوئی دماغی توازن آپ کا بگڑا ہوا ہے. کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ یوٹیوب پہ اگر آپ نے پیسے کمانے ہیں، بزنس کرنا ہے، اور بہت سارے طریقے ہیں، وہ اپنا لیں آپ. تو پہلے ذرا یہ دوامی صاحب کی ذرا سنیں کہانیاں، پھر اس کے بعد جو ہے میں مزید اس پہ بات کرتا ہوں. دوامی اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دا عوامی شو. ناظرین، آج کی سب سے بڑی دل ہلا دینے والی گرما گرم بریکنگ نیوز، سی ٹی ڈی کے ڈی ایس پی علی رضا کے قتل کیس میں ملوث دہشت گردوں کا سہولت کار خود سی ٹی ڈی کا ایس ایس پی نکلا، جسے سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن نے فوری طور پر لائن حاضر کر کے ان کی جگہ شاد ابن مسیح کو سی ٹی ڈی کا نیا ایس ایس پی تعینات کرنے کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن کے اس تاریخ ساز کارنامے پر ان کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. رضا کے قتل کیس کی ایف آئی آر کو ڈیمیج کر کے اس میں اتنا بڑا ڈین ڈالا گیا کہ اس ڈین ڈالنے کے نتیجے میں دہشت گردی کے اس واقعے میں ملوث ملزموں کو پوری طریقے سے قانونی تحفظ فراہم کرنے کی کوشش کی گئی. فیض آباد تھانے کے ایس ایچ او عمران آفریدی کو بلواتا پور کا بیان قلم بند کروایا گیا. انہوں نے اپنے بیان میں یہ انکشاف کیا ہے کہ یہ ایف آئی آر
उनके अपने जहन की इख्तिरा नहीं है, बल्कि उन्होंने डिक्टेशन के नतीजे में ये FIR दर्ज की है। जिस किस्म की ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 154 का बयान जो है खुद CPD के SSP तारिक इलाही मसूद की जानिब से उन्हें भिजवाया गया था, बल्कि उन्हें फ़ोन करके भी ये ताकीद की गई थी कि वो खुद इस अहम तरीन हाई प्रोफाइल केस का न सिर्फ मुद्दई बने, बल्कि जिस किस्म की ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 154 का बयान उन्हें भिजवाया गया, बिल्कुल उसके हूबहू FIR दर्ज करके उसकी कॉपी SSP तारिक इलाही मस्तूई को भिजवाई जाए। और नबी मेमन ने ना आओ देखा ना पाओ देखा, बल्कि इंसाफ और कानून के तमाम तकाजे पूरे करते हुए उन्होंने ये भी नहीं देखा कि PSP अफसर उन्होंने तारिक इलाही मस्तूई को जो है फौरी तौर पर लाइन हाजिर करके CPO में क्लोज करने का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वो शहीदों के खून से जो लोग बेवफाई बरतते हैं उन्हें वो किसी भी सूरत में माफ नहीं कर सकते हैं। वो इस किस्म के दहशत गर्दों से सहूलत बरतने वालों के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई करने से भी गुरेज नहीं करेंगे। नामालूम वजूहात के माना पर तारिक इलाही मसूद SSP CPD ने IG के इस स्टैंडिंग ऑर्डर को या तो पढ़ा नहीं है या फिर उन्होंने उसको खातिर में नहीं लाया, बल्कि दानिस्ता या दानिस्ता के ऊपर उनका ये इकदाम जो है वो दहशत गर्दों को बचाने का बाइस इस वक्त बन रहा है। का पैगाम है उनके लिए कि अगर उन्होंने भी खिलाफ वर्जी की तो उनके साथ भी वही सलूक किया जाएगा जो तारिक इलाही मस्तूई के साथ किया गया है। में पोस्टिंग की गई है DSP शहीद अली रजा की जगह सज्जाद हैदर की। इस पोस्टिंग की भी इंक्वायरी करवाई जाए कि आखिर एक सोए हुए इंस्पेक्टर को जगाकर इतना अहम तरीन मनसब क्यों दिया गया। क्या वो इस मनसब के अहल है या नहीं, या इस मनसब का अहल सब इंस्पेक्टर राजा खालिद हैं या फिर सरवर कमांडो या फिर खुद सबसे बढ़कर खुर्रम वारिस। ये मामला है क्या? ये मामला सिर्फ और सिर्फ IG गुलाम नबी मेमन साहब 30 लाख रुपए के बत्ते का है, जो इस मनसब से जो है जो भी इस पर बैठेगा वो वसूल करेगा। लेकिन उस मनसब पर बैठने वाले पर ये लाजिम है कि उसके अपने हाथ जो है वो जाली पुलिस मुकाबलों की शक्ल में इंसानों के खून से रंगे हुए हैं। इतना दहशतनाक किस्म का पुलिस अफसर चाहिए इस मनसब के लिए, तब जाकर जो है ये कराची के ऑर्गेनाइज जराइम करने वाले जो कि ये पुरो करने वाले हैं, ये उन्हें बाआसानी अपनी मौत को देखते हुए इन्हें मुंह मांगा बत्ता देंगे। 30 लाख का बत्ता है, 30 से 40 50 तो बढ़ सकता है, लेकिन अगर वहां पर कोई शरीफ नफ्स किस्म का इंस्पेक्टर या DSP को लगा दोगे तो 30 लाख तो क्या 30,000 भी वहां पर। आसिफ एजाज शेख से पूछे कि आखिर वो किस मर्ज की दवाएं वहां पर बैठे हैं DIG बन के, उनके चेन ऑफ कमांड में इस SSP तारिक इलाही मस्तूई ने इतना बड़ा गलत काम किया तो वो उन्होंने इस पर क्या एक्शन लिया। ये एडिशनल IG इमरान याकूब मिनास ने क्या किया, ये सब भी जो है इन सब से भी जवाब तलबी की जा सकती है। और IG गुलाम नबी मेमन को इनसे भी जवाब तलबी करने की जरूरत है। दहशत गर्दों ने फायरिंग करके शहीद कर दिया, जिसे खुद CPD के SSP ने जो है वो गलत तरीन FIR दर्ज करके उन्हें कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की कोशिश की। ये है दवामी साहब हमारे, और ये दवामी शो कर रहे हैं, अवामी शो कर रहे हैं। भाई करें, अवामी शो करें, दवामी शो करें, कोई भी शो करें। सबसे पहले मैं दवामी साहब को मैं बताऊं कि आप शायद भूल गए हैं कि नाज़माबाद में जो आपकी छितरोल हुई थी, लोगों ने छितरोल की थी आपकी, पब्लिक ने छितरोल की थी आपकी। क्यों की थी उसका जवाब जो है आप पे उधार है। उसके अलावा जो कराची में आप सहाफ़त करते रहे स्पेशलों के नाम पे, वो सारी चीज़ें जो है हम भी इससे बाखूबी आगाह हैं, और जो हमारे सीनियर लोग हैं, जो पुराने लोग हैं, जो आपको जानते हैं, वो इस चीज़ से बाखूबी आगाह हैं कि आपका क्या किरदार था सहाफ़त के लिए और आप किस किस्म के सहाफ़ी थे। मैं आपकी ज़ात पे जो है अटैक नहीं करता। आपने उसमें फरमाया कि SSP तारिक इलाही मस्तूई ने जो है वो सहूलतकार है। यार कोई हया करें आप, SSP सहूलतकार होगा, उसका DSP शहीद हो गया, उसका जीनियर हो गया, वो सहूलतकारी करेगा। तो वो कहते हैं कि वो सहूलतकार हैं, और उन्होंने जो है SHO अजीज़ाबाद को फ़ोन करके हुक्म दिया और बयान लिख के भिजवाया कि इसके मुताबिक FIR दर्ज की जाए। तो अगर आपने FIR पढ़ी होती और अगर वो आपका दीवान जी कोई इंसान का पुत्र होता तो आपके मुंह से ये अल्फाज ही नहीं निकलते। आप वहाँ लंदन में बैठ के, जहाँ भी बैरून मुल्क बैठे हुए, सिर्फ बोले जा रहे हैं। इधर आए ना स्पॉट पे, आपको पता चले
کہ کراچی پولیس کن مسائل کا شکار ہو گئے اور کس طرح سے کام کر رہی ہے. اللہ کے بندے، وہاں پر ڈی آئی جی صاحب خود موجود تھے، سی ٹی ڈی کے اتنے افسران وہاں پر آئے موجود تھے، لوگوں نے وہاں کے وزٹ کیے ہیں. ایس ایس پی طارق مستوئی کی یہ جرت ہو سکتی ہے جس میں آئی جی سندھ ڈائریکٹ انوالو تھے، جس میں ہمارے وزیر داخلہ جس معاملے کو دیکھ رہے تھے، اس میں طارق الہی مستوئی کے پاس ایسی کون سی گیدڑ سنگی تھی اور وہ اتنا ایسے کیسے ہو گیا کہ اس کی مرضی چلنے لگ گئی، اور ایک ایس ایچ او جو ہے وہ اس کا پابند بھی ہو گیا اور اس کے مطابق اس نے ایف آئی آر کاٹ دی. ایسا ہرگز نہیں ہوا. اور اگر آپ نے ایف آئی آر پڑھی ہوتی تو آپ یہ جو منہ سے نکالے جا رہے ہیں نا، یہ نہیں نکالتے آپ. ایف آئی آر میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایف آئی آر کا متن ہی کچھ اور ہے، اور آپ نے یہ رنگ دینے کی کوشش کی کہ ایف آئی آر غلط کٹی گئی. ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے کہ صورت شناس ملزمان، آپ بول رہے ہیں اس میں یہ نہیں لکھا گیا. آپ کو پتہ کچھ ہے نہیں، آپ نے گاڑی میں بیٹھے کار میں کیمرہ سیدھا کیا اور شروع ہو گئے. حنیف دوامی صاحب، آپ شو کریں، سب کچھ کریں، لیکن اگر آپ جھوٹ بولیں گے تو انشاءاللہ یہاں کراچی کے غیرت مند لوگ، سندھ کے غیرت مند لوگ اور پاکستان کے غیرت مند لوگ اپنی پولیس کے دفاع میں آگے آئیں گے، آپ کو بے نقاب کریں گے. آپ نے جھوٹ بولا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایس ایس پی طارق الہی مستوئی کو جو ٹرانسفر کیا گیا وہ بھی اچھے افسر ہیں، انہوں نے کام کیا ہے ماضی میں. اور جو دوسرے ایس ایس پی وہاں پر آئے ہیں، شاد بن مسیح صاحب، بہت زبردست پولیس افسر ہیں. ہو سکتا ہے کہ آئی جی سندھ نے یہ محسوس کیا ہو، سمجھا ہو، یا کوئی بھی جو ڈپارٹمنٹل معاملات ہوتے ہیں اس کے تحت ان کا وہاں ٹرانسفر ہوا ہے، اور طارق الہی مستوئی جو ہے انہوں نے رپورٹ کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے متوقع طور پہ وہ کہیں نہ کہیں جو ہے ان کو لگا دیا جائے گا. اب آپ کے پیٹ میں اتنے زیادہ مروڑ اٹھے ہوا لنڈن میں، کاش آپ ہاضمے کی گولیاں کھا لیتے تو آپ کے مروڑ نہیں اٹھتے. آپ نے جو نا ایک پورا گیم بنا دیا. تو یہ انتہائی غلط بات ہے. آپ ان چیزوں سے جو ہے پرہیز کریں، ان چیزوں سے روکیں. ایک اور انکشاف آپ نے بڑا سنسنی خیز کیا ہے، اس پہ بات کرنا بڑا ضروری ہے. آپ جو ہے بڑے پھدک کے چیز فرما رہے ہیں کہ سجاد حیدر کو کیوں ڈی ایس پی بنا دیا گیا. یا اللہ کے بندے، بھائی سجاد حیدر ایک سینئر پولیس افسر ہے، ایک عرصے سے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، کام کر رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ دودھ کا دھلا ہوا ہے، خامیاں اس میں بھی ہو سکتی ہیں. اور آپ نے اتنی ذاتی انداز میں بات کی، اتنی گھٹیا بات کی. ایک صحافی تو چھوڑے، آپ کو یہ بات زیب ہی نہیں دیتی ایک انسان کو. آپ بول رہے ہیں وہ باتھ روم تک نہیں جا رہا. وہ بھائی آپ نے اس کے باتھ روم میں کیمرے لگائے ہوئے ہیں، یا وہ باتھ روم جاتا ہے تو آپ کا دیوان جی ساتھ ساتھ جاتا ہے، یا آپ واٹس ایپ کال پہ یا کسی اور سوشل میڈیا کے ذریعے کال پر جو ہے ڈائریکٹ لائیو ہوتے ہیں جب وہ باتھ روم جاتا ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ جب وہ باتھ روم جاتا ہے تو 3 دفعہ گرتا ہے؟ وہ خدا کا خوف کرو، کیا بول رہے ہو آپ؟ اپنی پولیس کو گرا رہے ہو آپ. اس مشکل مرحلے میں، اس مشکل وقت میں آپ اس کو گرا رہے ہو. اب آگے چل رہے ہیں. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں سجاد حیدر جو ہے اس کو مروانے کی سازش ہے. یہ آپ کو کس نے بتایا یہ بات؟ وہ بتا دیں مجھے، کس نے بتائی یہ بات کہ سجاد حیدر کو مروانے کی یہ سازش ہے؟ اس بندے کا نام بتائیں مجھے. اور یاد رکھیے گا، سجاد حیدر کو اگر کچھ ہوا تو یہ پھر آپ سے بھی سوال پوچھا جائے گا کہ یہ آپ نے بولا تھا کہ اس کو جو ہے مروا دیا جائے گا. تو آپ کو کون سے وحی آ رہی ہے؟ آپ کا یہ جو دیوان جی ہے، یہ دیوان جی بھی سامنے آ جائے گا. یہ دیوان جی آپ کو کہاں سے خبریں لا کے دے رہا ہے کہ سجاد حیدر کو مارنے کی جو ہے پلاننگ کی جا رہی ہے. انشاءاللہ اللہ رب العزت سجاد حیدر کو لمبی زندگی دے اور ہمارے علی رضا صاحب کی جو ہے مغفرت فرمائے، انہیں درجات بلند کرے. آپ ایک شہید کی موت پہ کیوں سیاست کر رہے ہیں؟ کیوں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ ایک صحافی ہو کے کیوں اس طرح کے معاملات کر رہے ہیں؟ آپ کی ذاتیات کی یہ حالت ہے، آپ کی انفارمیشن کی یہ حالت ہے کہ سجاد حیدر کے ریٹائرمنٹ میں ابھی بھی 3 سے 4 سال باقی ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ اس کو ریٹائر ہونے میں 6-7 مہینے رہ گئے. بھائی کون سی ہواؤں میں ہو؟ یہ دیوان جی کے اسکرو سیدھے کرو، اس کے ذرا پانے وانے صحیح کرو آپ، تاکہ وہ آپ کو صحیح انفارمیشن تو دے. آپ کو مس انفارمیشن دے رہا ہے اور آپ منہ میں آ رہے ہیں، بولے جا رہے ہیں. آپ کسی کی عزت کا خیال ہی نہیں کر رہے. ایس ایس پی طارق الہی مستوئی ایک باعزت افسر ہے، ایک خاندانی آدمی ہے. سجاد حیدر ایک باعزت انسان ہے.
اور آپ मिन्नतें करें आई जी साहब को सलाम, आई जी साहब को सलाम। तो भाई किसको लगवाना है, किसको लगाएं डीएसपी बताएं? जो आई जी साहब की इतनी आप वो धूप पालिश कर रहे हैं, किसको लगाना है? वो भाई आई जी सिंध कोई बच्चा नहीं है, वो आई जी सिंध है भाई। अल्लाह ताला ने उसको काबिलियत दी है, अल्लाह ताला ने उसको इज्जत दी है, अल्लाह ताला ने उसको रिस्पेक्ट दी है। वो तुम्हारे जैसे लोगों के कहने पे क्या डीएसपी हटा देगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये तुम्हारी एक बिल्कुल ही छोटी सी एक घटिया किस्म की हरकत है और कुछ भी नहीं। तो इन चीज़ों से बाज आए। और मुझे पता है आपको सज्जाद हैदर से तकलीफ क्यों होती। सज्जाद हैदर उस वक्त SHO गुलबार था जब आपकी पिटाई हुई थी, याद है ना? या पूरा डिटेल से याद दिलाऊं। ये जो आप पैदागिरियाँ यहाँ करते थे और जो बीटे जमा करते थे आप लियारी में, और आप कहाँ बैठते थे और क्या करते थे, किन किन लोगों से ताल्लुक़ था, तो हमें मजबूर ना करें कि हम वो बातें आपके सामने बयान करना शुरू कर दें। आप अपना चैनल चलाएं, अच्छी बात है। मुझे भी लिंक भेज दिया करें 031520421440 पे, मैं भी देखूंगा, उसको लाइक भी करूंगा, अच्छी चीज़ होगी तो उस पर कमेंट्स भी करूंगा। लेकिन ये वाला काम कौन सा आपने शुरू कर दिया कि सज्जाद हैदर जो ना वो बाथरूम नहीं जा सकता, सज्जाद हैदर यूं नहीं जा सकता। फिर उसके बाद एक ज़बरदस्त आपने इंकशाफ किया। वो इंकशाफ आपने किया कि ये जो डीएसपी की पोस्ट है ना, ये 30 लाख के भत्ते का मामला है। आपको शर्म नहीं आई? आपको थोड़ी सी हया नहीं आई इस बात पे? कैसे इंसान हो यार। बात सारी है, उम्र में मुझसे थोड़े बड़े ही हो गए आप, इंशाल्लाह काफ़ी बड़े हो गए। बल्कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में हो सकता है मैं पहले मर जाऊं, लेकिन आपका चेहरा मुबारक, जो हसीन आपका चेहरा है, उसको देख के अंदाज़ा होता है कि आपकी उम्र अच्छी खासी है और आप जल्दी अल्लाह को प्यारे हो सकते हैं। एक अंदाज़ा होता है ना। वो खुदा को खौफ करें कि कब्र में जाके आप क्या जवाब देंगे? क्यों लोगों को झूठ बोल रहे हैं आप? 30 लाख रुपए भत्ता आता था, तो मकसद है कि डीएसपी अली रजा शहीद जो है उसकी ज़ात पे आपने उंगली उठाई, वो 30 लाख रुपए भत्ता लेता था। क्या सबूत है तुम्हारे पास? क्या तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन है? और तुम्हारा जो इन्फॉर्मर है दीवान जी या दूसरे जो करप्ट पुलिस एहलकार हैं, इसका मकसद है वो बीटर थे, भत्ता लेते थे। और उसके बाद आप फरमा रहे हैं कि डीएसपी राजा खालिद होना चाहिए या फला होना चाहिए। बात सारी है कि राजा खालिद को मैं भी जानता हूँ और आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं, कराची के लोग भी बहुत अच्छे से जानते हैं। ठीक है, हमारा पुलिस अफसर है, हमारे लिए काबिल एहतराम है। अल्लाह ताला उसकी उम्र में भी इजाफा करे, उसकी इज्जत में भी इजाफा करे। तो मेरे ख्याल में मुझे ऐसा लगता है किसी बीटर ने आपको बताया है कि 30 लाख रुपए जो है ना भत्ता होता है। ये भत्ता ये मकसद है प्रमोट करना चाहते हो आप शहीदों के नाम के साथ ये जोड़ रहे हो। किसने आपको ये इजाज़त दी? और आपको इतनी तकलीफ क्यों है? क्या आप चाहते हैं कि वो बंदा डीएसपी लगे जो भत्ताखोरियां करे 30 लाख रुपए की? तो यकीनी तौर पे इसमें कहीं ना कहीं फिर आपका भी हिस्सा होगा ना। आप भी कोई ना कोई काम करते होंगे। आपको तो चाहिए कि आप जो है पुलिस को सपोर्ट करें, पुलिस का साथ दें, ना कि आप जो है पुलिस के उस केस को, जो इंतहाई हाई प्रोफाइल केस है, उसको जो है मुतनाज़ा करने की आप जो है कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये कराची पुलिस का भी वादा है, ये सिंध पुलिस का भी वादा है, ये तमाम पाकिस्तानियों का वादा है। डीएसपी अली रजा शहीद के कातिल गिरफ्तार भी होंगे, उनको सज़ा भी मिलेगी, वो अपने अंजाम तक ज़रूर पहुँचेंगे। लेकिन आपने जो अपना ये चैनल की सियासत चमकाना शुरू कर दी है, इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से जो है वो नाकाम होगी। तो आप इस तरह की चीज़ें ना करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ। ठीक है, ये जो अफसरान हैं ये अच्छे अफसरान हैं, ये इंशाल्लाह अच्छा काम करेंगे। DIG आसिफ इजाज शेख की आंखों में मैंने देख लिया है जो डीएसपी अली रजा शहीद के लिए प्यार था, जो अपने जूनियर्स के लिए प्यार था और जो उनका अज़्म था, और उससे ऊपर जो हमारे दीगर पुलिस अफसरान हैं उनका जो अज़्म है, मुझे यकीन है कि ये कातिल ज़रूर गिरफ्तार होंगे। अच्छा, आप उठ के आ गए। इमरान याकूब मिनास ने क्या किया? मकसद क्या करे इमरान याकूब मिनास? बंदे का नाम लिख के भेजें, उसको डीएसपी लगा दें। यार क्या किधर घूम रहे हो आप? तो प्लीज़ इन चीज़ों से जो है गुरेज करें। और आइंदा के लिए जो है मैं आपको वार्निंग दे रहा हूँ, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि बग़ैर तहकीक के जो मुंह में आ रहा है वो बोलना आप छोड़ दें। बोलें, हम भी आपको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, आपकी वीडियोस भी देखेंगे। वो चीज़ बयान करें जो हकीकत पर मबनी है, नहीं तो फिर आप बेनकाब होंगे, फिर हम आपके खिलाफ बोलेंगे, हम अपने इदारों के सामने आके खड़े हो जाएंगे,
آپ کو یہ ساری چیزیں نہیں کرنے دیں گے. اور پھر پتہ کیا ہوگا آگے میں بتا دوں. میرا نام ہے کامران نیاز. غور سے دیکھ لیں آپ, مجھے دیکھ لیں اچھی طرح سے. کیا نام ہے میرا؟ کامران نیاز. یہ جو آپ کے ٹاؤٹ بنے ہوئے نا, جو آپ کو خبریں دیتے ہیں, وہ جتنا بڑا ترم خان بھی ہو کر کے, میں پھر ان کو بے نقاب کرنا شروع کر دوں گا. اور اتنے اچھے سے بے نقاب کروں گا کہ منہ چھپانے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. خبردار, آئندہ کسی ایس ایس پی کے لیے یہ ورڈ استعمال نہیں کریے گا کہ وہ اپنے جونیئر کی قتل کے لیے سہولت کاری کر رہا ہے, یا اس طرح کی غلط بات نہیں کریے گا کہ کوئی پولیس افسر باتھ روم نہیں جا سکتا. آپ باتھ روم جا سکتے ہیں, کوئی ہمیں بھی طریقہ بتائیں کہ ہم آپ کے ساتھ کیمرے فٹ کر دیں کہ یہ چیک کر سکیں کہ آپ جب واش روم جاتے ہیں تو بآسانی فارغ ہو جاتے ہیں یا آپ کو تکلیف ہوتی ہے. کیونکہ آپ کی عمر بھی ماشاءاللہ زیادہ ہو گئی. اپنی عمر کا حیا کریں, خیال کریں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے, آئندہ مجھے امید ہے کہ آپ اس طرح کی اولڈ فول جو ہے بولنے سے گریز کریں گے. نہیں تو میں آپ کا دیوان جی بھی لا کے آپ کے سامنے رکھ دوں گا, پھر آپ کو پریشانی ہوگی. یہ تو دیوان جی کا منہ آنے لگ گیا ہے. تو آئندہ ایسی چیز نہ کریں پلیز, میری آپ سے ریکویسٹ ہے. میں نے آپ کو نمبر بھی دیا ہے اس میں, اگر کوئی مجھ سے بات کرنی ہے آپ مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ اول فول نہ بولیں. ہمارے اس یوٹیوب چینل کو آپ دیکھتے رہیں, اس کو سبسکرائب کریں, اس کو لائک کریں, اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, تاکہ ہم جو اپنی آواز ہے وہ زیادہ سے زیادہ پہنچا سکیں, آگے پہنچا سکیں. اور پولیس کو جو ہے اس وقت مدد کی ضرورت ہے, سپورٹ کی ضرورت ہے, آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. میرا کیریئر آپ لوگوں کے سامنے ہے. میں درباری کبھی بھی نہیں رہا, میں نے دربار گیری کبھی بھی نہیں کی. اپنے مفادات کے لیے میں کسی کے پاس نہیں گیا. پورے پولیس ڈپارٹمنٹ سے پوچھ لیں, آپ تمام ایس ایچ او سے پوچھ لیں کہ کسی کے پاس میں اپنے کام کے لیے گیا ہوں. ایس ایس پی سے پوچھ لیں, یہاں تک کہ ایون آئی جی صاحب سے پوچھ لیں, آج تک اپنا کام نہیں بنا. تو یہ آپ کا اور میرا فرض ہے بحیثیت پاکستانی, بحیثیت انسان, بحیثیت مسلمان, کہ ہم شہیدوں کی قدر کریں. جو الٹا سیدھا بولتے ہیں ان کی نفی کریں, جو منہ میں آیا ہے بولے جا رہے ہیں. اور اس وقت جو کراچی پولیس, میں آپ کو بتا رہا ہوں, کراچی پولیس جتنی مشکلات میں کام کرتی ہے نا, یقین کریں دنیا کی کوئی پولیس اتنی مشکلات میں کام نہیں کرتی. ہم ان کی آگے سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے. جو باہر سے بیٹھ کے الٹی سیدھی ان پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں تو ان کے پروپیگنڈے کا جواب دیں. تو ابن آدم کو دیکھتے رہیں, ہمارے ساتھ رہیں. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ میں پھر آپ سے ملوں گا. پاکستان زندہ باد.